अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है इंतकाल ताल्लुम। जो इंसान ने पहले सीखे हुए रवैये होते हैं, जो उसकी महारतें हैं या इल्म का असर होता है, यानी साबका ज़िंदगी में सीखे गए तजुर्बात के हवाले से जब हम उनकी महारत जो है अगली महारत अगले रवैये या तसव्वुरात के इस्तेमाल में हम उसको कहते हैं इंतकाल ताल्लुम। यानी जो चीज़ पहले से सीखी हुई है अगर वो मददगार साबित हो रही है आगे बढ़ने के लिए, तालीम के हवाले से मज़ीद सीखने के लिए, तो हम उसको इंतकाल ताल्लुम का नाम देते हैं। इस हवाले से ताल्लुम की भी दो इक़साम होती हैं। एक मस्बत इंतकाल ताल्लुम होता है। वो ये है कि किसी एक सरगर्मी की वजह से या एक फ़ालियत का जो ताल्लुम होता है, अगर वो दूसरी फ़ालियत के सीखने में मुआवनत करता है तो हम उसको कहते हैं मुस्बत इंतकाल ताल्लुम। दूसरी बात इसमें आ जाती है मनफी इंतकाल ताल्लुम। अगर पहले से सीखी गई कोई महारत या या बाद में सीखने वाली जो महारत है उसके लिए रुकावट बनती है तो हम इससे कहेंगे कि ये मनफी इंतकाल ताल्लुम है। यानी पहले से सीखी हुई महारत जो है वो रुकावट बन जाती है नई सीखने के लिए। तीसरी चीज़ इसमें आ जाती है तादील इंतकाल। तो वो क्या है कि कोई चीज़ यानी पहले सीखी हुई कोई चीज़ ना तो मददगार साबित हो और ना ही वो इसमें कोई रुकावट बने, तो उसको हम क्या देते हैं, यानी कोई असर ही ना हो तो उसे हम कहते हैं तादील इंतकाल। अब इंतकाल ताल्लुम के जो नज़रियात हैं उस हवाले से सबसे पहला नज़रिया जो है वो कहते हैं ज़हनी इंज़बात का नज़रिया। यानी जो हम ज़हनी तरबियत करते हैं और ज़हनी सलाहियतें जो है उनको बढ़ाते हैं। इंसान के अंदर जो खुफिया सलाहियतें होती हैं, खुफ्ता सलाहियतें होती हैं, उनको जब उजागर करने की कोशिश की जाती है तो हर इंसानी जहन जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की अहलियतों का मजमुआ होता है। यानी हर शख्स की अहलियत या उसकी जहानत वो डिफरेंट होती है। हर शख्स के हम कह सकते हैं कि इनफरादी इख्तलाफात की बुनियाद पर हर शख्स की जो ज़हनी सलाहियत है वो मुख्तलिफ़ होती है। मिसाल के तौर पे हाफ़ज़े के हवाले से अगर हम बात करें तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जस्ट एक नज़र देखते हैं तो वो किसी बात को मेमोराइज़ कर लेते हैं, याद कर लेते हैं, यानी उनका हाफ़ज़ा तेज़ होता है। और बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनका हाफ़ज़ा जो है वो कमज़ोर होता है, उनको बार बार अपनी सीखी हुई महारत या सीखी हुई जो बात है उसको दोहराना पड़ता है। तो इस हवाले से हम कहते हैं कि उनका हाफ़ज़ा जो है वो इतना मज़बूत नहीं है, मुस्तहकम नहीं है। फिर यह है कि गौर व फ़िक्र करने की अहलियत और सलाहियत होती है। कुछ लोग जो हैं किसी भी वाक़े किसी भी काम के हवाले से सरसरी गुज़र जाते हैं और इस हवाले से कोई ख़ास उन पे असर नहीं होता है। जबकि कुछ लोग जो हैं वो इंतहाई गौर व फ़िक्र के हामिल होते हैं और वो बहुत हर नुक्ते पर गौर-व-फ़िक्र करते हैं और देखते हैं कि किस चीज़ से क्या चीज़ अख़ज़ की जा सकती है। तो इसके साथ साथ क़ुव्वत फ़ैसला में भी हम कह सकते हैं कि हर फ़र्द जो है वो डिफरेंट होता है। कोई लोग जो हैं वो एक चुटकी बजाते फ़ैसला कर लेते हैं और कुछ लोग जो हैं वो बहुत टाइम लेते हैं सोच विचार का, गौर व फ़िक्र करने का, और फ़ैसला करते करते काफ़ी देर कर देते हैं। बाज़ औक़ात तो वक्त ही गुज़र जाता है उनके फ़ैसला करने में। इसीलिए कहते हैं रियाज़ी, फ़लसफ़ा और तारीख़ जो है ऐसे लोगों के लिए शामिल निसाब किया जाता है ताकि उनकी ज़हनी सलाहियतों को बढ़ाया जाए, ताकि उनके हाफ़ज़े के हवाले से ज़हनी तरबियत की जा सके। दूसरा इसमें आ जाता है मुमासल अनासिर का नज़रिया। ज़हन के हवाले से कही जाती है बात कि ये ज़हन जो है वो एक मुकम्मल यूनिट होता है। हर फ़र्द जो है उसके लिए इसमें मुख्तलिफ़ सलाहियतें और अहलियतें होती हैं और बकौल थॉर्नडाइक के अज्जा के इश्तराक की वजह से हम कह सकते हैं कि एक फ़ालियत जो है वो दूसरी पर असरअंदाज होती है। यानी ये उसका थॉट है। इसको हम कह सकते हैं थॉर्नडाइक थॉट ऑफ स्कूल कह सकते हैं, स्कूल ऑफ थॉट सॉरी कह सकते हैं। तीसरी बात आ जाती है नज़रिया तामीम, यानी इंतकाल। किसी चीज़ को एक चीज़ से दूसरी चीज़ में हम कह सकते हैं तामीम का हम मानी इंतकाल है, यानी एक चीज़ को दूसरी चीज़ में शिफ्ट करना। और सूझबूझ हासिल करने की अहलियत जो है इसके हवाले से फिर ये है कि सूरत हाल का मुकम्मल जायज़ा लेना और तामीम के असूल अख़ज़ करना, यानी कि इंतकाल के असूलों को अख़ज़ करना किस हवाले से कि गौर व फ़िक्र करना है, सूरत हाल देखनी है और तलबा की अहलियत को भी मद्देनज़र रखना है। इसके साथ साथ हम कह सकते हैं कि इन असूलों ज़वाबित का इंतकाल जब किया जाता है और इत्तला किया जाता है तो उसको हम इंतकाल तरबियत कहते हैं, यानी सिखाया जाता है।
اور پھر یہ ہوتا ہے ایک وقت میں سیکھے ہوئے جو بھی رویے ہوتے ہیں یا طریقہ کار ہوتا ہے کسی حوالے سے، اور حقائق کا اطلاق جب ہم دوسرے موقع پر کرتے ہیں، عملی طور پر عملی استعمال کرتے ہیں، یعنی جو ہم نے کتاب علم حاصل کیا ہوتا ہے اس کو اگر ہم عملی زندگی میں پریکٹیکلی اس کا اطلاق کریں تو اس کا یعنی ان کا آپس میں تعلق جوڑنے کا نام جو ہے وہ ہم نظریہ تعمیم کہتے ہیں۔ چوتھی بات اس میں آ جاتی ہے گیسٹالٹ کا نظریہ۔ کل اور جز کا باہمی تعلق ہی تربیت کا سبب ہوتا ہے، یعنی کلی طور پر انسان کا ذہن جو ہے اس میں بہت سارے اجزاء پائے جاتے ہیں، اور کسی بھی علم کے حوالے سے جب ہم ایک کل کی بات کرتے ہیں یعنی اجزاء کو جوڑ کر ایک کل بناتے ہیں تو یہ ہی تربیت کا سبب بنتا ہے۔ یعنی کوئی چیز ہم نے سکھانی ہے، کچھ بتانا ہے، تو اس کے حوالے سے ہمیں بچوں کو یہ چیز سکھانا پڑتی ہے کہ مثال آپ کو دوں گی کہ اشاروں کی زبان میں جب دیا ہوتا ہے کہ یہ مضمون آپ لکھیے یا یہ کہانی مکمل کیجیے، انگلش میں بھی اردو میں بھی، تو اس طرح سے وہ اجزاء کو جوڑ کر ایک کہانی ترتیب دیتے ہیں یا ایک مضمون ترتیب دیتے ہیں، تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک تربیت کا انداز ہے۔ اور سیکھنے والے کی بصیرت اور مواقع کی شباہت جو ہے یہ آپس میں مل کر اس موقع کو کامیاب بناتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ اس کا فطری نتیجہ جو ہے وہ انتقال تعلم ہوتا ہے، یعنی جو بھی ہم بچوں کی جو ذہنی صلاحیت ہے اس کو روئے عمل لا کر بروئے کار لا کر ہم بچوں کو سکھاتے ہیں کہ وہ اپنی تربیت سے اس کا نتائج اخذ کریں، تو اس طرح سے ہم انتقال تعلم کرتے ہیں۔ اب جب مؤثر تعلم کے اصول ہیں اس پہ ہم بات کرتے ہیں، وہ کیا ہیں؟ سب سے پہلی بات ہے اصول تاثیر۔ تو تعلم کے عمل کا پہلا جو کامیاب عمل ہے اسے ہم کہہ سکتے ہیں، اسی وقت کامیابی ہو سکتی ہے کسی بھی تعلم کے حوالے سے، سکھانے کے حوالے سے، کہ متعلم جو ہے اس کو فرق محسوس ہو اور دلچسپی محسوس ہو ٹاپک سے، اور اس طرح سے تعلم جو ہے وہ دیرپا اور کامیاب ہوگا۔ یعنی اگر بچے کو بور کر دیا ہے آپ نے کسی ٹاپک کے حوالے سے، آپ ان کو کچھ سکھانے سے قاصر رہے ہیں، وہ اس میں دلچسپی ہی محسوس نہیں کرتا، تو اس کا تاثر جو ہے وہ صحیح نہیں بیٹھے گا، اور اس طرح سے ناکامی حاصل ہوگی۔ تعلم میں ناکامی سے بوریت ہوتی ہے، یعنی بچہ اگر سیکھ ہی نہیں پاتا تو وہ بوریت کا شکار ہو جاتا ہے، اور اس طرح سے تعلم کا عمل جو ہے وہ ناکام ہو جائے گا اور غیر مستقل ہوگا۔ یعنی بچے کو جب ہم کچھ سکھا ہی نہیں پائیں گے، اس کی دلچسپی اس میں پیدا نہیں کر سکیں گے، تو اس سے کیا ہوگا کہ وہ کچھ سیکھ ہی نہیں پائے گا۔ دوسرا آ جاتا ہے اصول مشق، کہ مشق اور تکرار کے ذریعے سے سیکھنے کا عمل جو ہے وہ کامیابی اختیار کرتا ہے، اور مشق اور تکرار کا عمل جو ہے وہ تعلم کے لیے سازگار ثابت ہوتا ہے۔ جتنا زیادہ ہم کوئی چیز، مثال کے طور پہ چھوٹے بچوں کو جب ہم پہاڑے پڑھاتے ہیں یا الف بے وغیرہ کرواتے ہیں تو ان کو ہم بار بار تکرار کرواتے ہیں۔ انگلش میں بھی جب ہم ریڈنگ کروا رہے ہوتے ہیں تو اس میں تکرار کرواتے ہیں، یعنی انگلش ہے، اردو ہے، ریاضی ہے، اس میں ہم بار بار مشق کرواتے ہیں اور تکرار کرواتے ہیں، اور ریاضی تو بار بار مشق اور تکرار کے بغیر کسی بھی صورت اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کامیاب ہو ہی نہیں سکتے، یعنی جو کچھ انہوں نے سیکھا ہے اس کو وہ بار بار حل کریں گے سوالات کو، تو تبھی ان کو یہ یاد رہ پائیں گے۔ دوسری بات اس میں آ جاتی ہے اصول آمادگی، کہ طلبہ جو ہیں اگر سیکھنے کے لیے تیار ہیں، اگر مینٹلی پریپیئر ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ جسمانی طور پر بھی اور ذہنی طور پر بھی ہم کچھ سیکھ لیں، اور جب تک ان کی آمادگی نہیں ہوگی تو تعلم جو ہے وہ مؤثر ثابت نہیں ہوتا، اور جب اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ پورے ذوق و شوق سے اپنی آمادگی کے ساتھ سیکھتے ہیں تو تعلم جو ہے وہ مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ پھر اصول تلازم، کہ مواد تعلم جو ہے، یعنی جو بھی ہم چیز پڑھانا چاہ رہے ہیں وہ متعلم کی زندگی، اسٹوڈنٹس کی زندگی سے ربط رکھتا ہو تو تعلم آسان ہوتا ہے۔ اور اس حوالے سے ہم عام طور پہ بچوں کو جب کچھ پڑھا رہے ہوتے ہیں تو ان کی زندگی میں پیش آنے والے واقعات یا حادثات جو ہوتے ہیں ان سے ہم ریلیٹ کرتے ہیں، تو اس طرح سے بچوں کو زیادہ بہتر طور پر سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ اور تجربات اور مشاہدات کے حوالے سے، یعنی بچوں کی ذاتی زندگی کے جو تجربات ہیں یا مشاہدات ہیں جو عام زندگی میں، عملی زندگی میں ان کو واقعات پیش آ رہے ہوتے ہیں، ان کو اگر ہم ان کی تعلیم کے ساتھ ریلیٹ کر دیں تو اس طرح سے تعلم جو ہے وہ زیادہ بہتر اور مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ تو امید ہے آج کا ٹاپک آپ کے لیے کلیئر ثابت ہوا ہوگا۔ اوکے دین، اللہ حافظ۔